یہ हेलमेट मैंने पहना, इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। जैसे ही इसको मैंने उतारा ये बंद हो गया। अब बगैर हेलमेट के बाइक चलाना होगा नामुमकिन। इंजीनियर मोहम्मद उमर ने बनाया है ऐसा स्मार्ट हेलमेट जिससे बाइक की स्पीड को कंट्रोल करने के साथ बाइक को चोरी होने से भी बचाया जा सकेगा। ये स्मार्ट हेलमेट किस तरह काम करता है, इस स्मार्ट हेलमेट की कितनी कीमत है, इस वीडियो में जानिए। आप जब तक हेलमेट को पहनेंगे नहीं तो तब तक आपका मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं होगा। हमारी एक डिवाइस बाइक में लगती है और एक डिवाइस हमारी हेलमेट में फिटेड है। तो जैसे खुदा न खास्ता एक्सीडेंट होता है तो उस इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल SMS चला जाएगा उसकी लाइव लोकेशन के साथ। अस्सलाम वालेकुम, डेली पॉइंट से मैं हूं आपका मेज़बान अली मुराद। नाजरीन, आज की स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है। ये सिर्फ एक हेलमेट बज़ाहिर आपको नज़र आ रहा होगा, लेकिन ये सिर्फ हेलमेट नहीं है। मोहम्मद उमर जो है वो एक इंजीनियर है और उन्होंने एक स्मार्ट किस्म का हेलमेट तैयार किया है। इस हेलमेट के फीचर्स कुछ ऐसे हैं कि ये हेलमेट जो है बगैर पहने आपकी बाइक स्टार्ट ही नहीं होगी। कि आप बाइक पर चलते हुए कहीं आपका एक्सीडेंट होता है तो उस एक्सीडेंट की जो एक इमरजेंसी कॉल डायलर के थ्रू जो है ये आपके मैसेज जो है आपके गार्डियंस तक जाएगा। आइए इसके बारे में मजीद जानते हैं इंजीनियर मोहम्मद उमर से कि आखिर इसका जो है आइडिया इनको कैसे आया, इस पर कितना एक्सपेंस आता है और ये मजीद क्या क्या फैसिलिटीज़ जो है वो देता है। इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो मुझे बताइएगा कि ये जो हेलमेट, स्मार्ट हेलमेट का नाम आपने इसको दिया है, ये कैसे वर्किंग कैसे करता है? बेसिकली सबसे पहले इसका मेन फीचर ये है कि आप जब तक हेलमेट को वेयर नहीं करेंगे, पहनेंगे नहीं, तो तब तक आपका मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि कई यंगस्टर्स ऐसे हैं डेली रोड एक्सीडेंट्स देखते हैं और वो रोड एक्सीडेंट्स फिर इसलिए होते हैं कि उनकी हेड जो है ना उधर उनको चोट लगती है, इंजरी होती है। स्वेयर इंजरीज जो है ना हेड्स पे ही होती हैं। तो जब वो हेलमेट पहनेंगे तो वो प्रोटेक्ट हो जाएंगे, तो खुदा न खास्ता कोई एक्सीडेंट होता है तो वो बच जाएंगे। तो सबसे अहम जो चीज़ है कि अमूमन देखा जा सकता है कि हमारे हेलमेट जो है वो कॉस्टली भी होते हैं और नॉर्मल रेंज पे भी होते हैं। इसकी जो कॉस्ट है वो क्या है और इस पे जो इसको स्मार्ट करने के लिए एक्सपेंस आया था वो कितना था? ये इसके डिफरेंट वर्जन्स हैं और ये स्टार्ट होता है 6000 से और सो ऑन जो है ना डिफरेंट वर्जन्स में ये वेरिएट करता है। और ये हमने कॉस्ट इसीलिए रखी है कि इतने में आम हेलमेट भी आ जाता है, लेकिन हम इतनी कॉस्ट में अपना स्मार्ट हेलमेट को सेल कर रहे हैं। ज़रा मुझे ऑपरेट करके दिखाएं ये काम कैसे करता है। कि अब एक बार यहाँ पे पड़ा हुआ हेलमेट, तो ज़रा बाइक स्टार्ट करके दिखाएं। मैं आपको ये इसको ऑन किया इग्निशन, और अभी मैंने हेलमेट नहीं पहना हुआ, नहीं चलेगा। तो अब जैसे ही मैं हेलमेट पहनूंगा, हेलमेट को मैं, ये हेलमेट के अंदर कोई सेंसर वगैरह आपने फिक्स किया हुआ है? जी बिल्कुल, इसके अंदर जो है ना सेंसर्स वगैरह फिट, बताइएगा हमारे देखने ये इसके अंदर जो है ना सेंसर और सारा जो है ना हमारा चिप वगैरह फिटेड है। देखा जा सकता है कि बड़ा आपने एक नीट और क्लीन लुक दिया हुआ है कि महसूस नहीं होता। बिल्कुल बिल्कुल। चलें जरा पहन के दिखाएं। ये जैसे ही मैंने इसको पहना तो हमारी इसके साथ एक एंड्रॉयड ऐप है जिस पे वो डिस्प्ले कर देता है। ये देखें, अब जैसे ही मैंने हेलमेट पहना तो ये मोटरसाइकिल स्टार्ट हो गया। तो ये अभी हमारा जो है ना, जब तक हेलमेट पहने रखेंगे तो ये मोटरसाइकिल स्टार्ट होगा। जैसे ही इसको हम उतारेंगे तो मोटरसाइकिल ऑटोमेटिकली कुछ देर के बाद बंद हो जाएगा। पहले बाइक को स्टार्ट करते हैं और हेलमेट उतारने के कितने सेकंड्स के बाद जो है वो बाइक बंद होगी, ज़रा ये तो मुझे परफॉर्म करके दिखाएं। ये हेलमेट मैंने पहना एंड इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। इसको मैंने थोड़ी देर स्टार्ट किए रखा, जैसे ही इसको मैंने उतारा ये बंद हो गया। अच्छा, ये विद इन सेकंड्स जो है वो काम कर रही है। मैंने देखा कि इंस्टेंटली जैसे ही आपने बस एक हेलमेट को पुश बैक करने के लिए जो किया है तो वो फौरन से जो है वो बंद हो गया। बिल्कुल ऐसे ही है। सेंसर से जैसे ही ना उसने डिटेक्ट किया कि हेलमेट अब उतर रहा है तो उसने ऑटोमेटिकली इसको शट डाउन कर दिया, बंद कर दिया, इसकी इग्निशन को क्लोज कर दिया। तो ये डायरेक्ट आपकी बाइक के साथ कनेक्टेड है या इसमें कुछ और भी डिजिटलाइज आपने किया हुआ है? ये बाइक के साथ कनेक्टेड है। हमारी एक डिवाइस बाइक में लगती है और एक डिवाइस हमारी हेलमेट में फिटेड है। तो ये हमारा हेलमेट जो है वायरलेसली कनेक्ट हो जाता है हमारी स्पेशल अपने हेलमेट के लिए एप्लीकेशन के लिए। बिल्कुल, एप्लीकेशन एक जो है ना मोबाइल एप्लीकेशन डिज़ाइन हुई भी है एंड इस पे कनेक्टिविटी ऑप्शन है, लोकेशन ऑप्शन है। तो जैसे ही हेलमेट पहनेगा बच्चा तो उसके गार्डियन को भी पता चल जाएगा जिसके पास भी ये लॉगिन है। और खुदा न खास्ता जब भी एक्सीडेंट होता है हम इसके साइन अप में हमारे पास एक ऑप्शन होता है कि हम कॉन्टैक्ट नंबर, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर देते हैं। तो जैसे ही खुदा न खास्ता एक्सीडेंट होता है तो उस इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल एंड SMS चला जाएगा ये उसकी लाइव लोकेशन के साथ एंड साथ साथ 1122 पे कॉल चली जाएगी। तो 1122 भी जो है ना एक्सेस कर सकता है लोकेशन को एंड गार्डियन भी एक्सेस कर सकते हैं लोकेशन को। लोकेशन के आपने कहा कि थ्रू SMS और कॉल से जाएगा तो सब वो कुछ गूगल मैप के क्लिकेबल
ہوتی ہے, ہمارے جو بھی SMS جاتا ہے تو جیسے ہی اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو گوگل میپ اوپن ہو جاتا ہے, تو آپ ایگزیکٹ لوکیشن پہ پہنچ جاتے ہیں. عموماً کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نہ تو انٹرنیٹ ہوتا ہے موجود, نہ ہی سم ٹائم جو ہے وہ موبائل لوڈ کی سہولت موجود ہوتی ہے, تو اس صورت میں جو ہے وہ کیسی گارڈینس تک جو ہے یہ پیغام کی رسائی ہوتی اس ہے؟ صورت میں بھی ہمارا جو ہے SMS چلے گا, بیکاز کہ ہم نے اس میں اسمارٹ اسی لیے کہا ہے کہ آل ٹائم ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس پیکج ہو, بیلنس ہو, کچھ بھی ہو, تو آپ کے پاس جسٹ SMS پیکج ہے نا, SMS پیکج آل ٹائم سب کے پاس ہوتا ہے, تو جسٹ اس کی ضرورت ہے. خدا نہ خواستہ جب بھی ایکسیڈنٹ ہو تو SMS الرٹ چلا جائے گا, اور اسی طرح میپ لوکیشن کے ساتھ. ایک اور چیز ہے کہ ایک بائک اور ایک ہیلمٹ اس ایز اے پیئر کام کرتے ہیں, یا یہ اسمارٹ ہیلمٹ جو ہے میں کسی بھی بائک کے ساتھ کنیکٹ کر سکتا ہوں؟ نہیں, آپ کسی بھی بائک کے ساتھ نہیں کنیکٹ کر سکتے. اس کا ایک مین فیچر یہ بھی ہے کہ آپ جیسے ہی نا آپ کا خدا نہ خواستہ بائک چوری ہو گیا لیکن اس کے پاس ہیلمٹ نہیں ہے, تو وہ آپ کا بائک اگنیشن آن ہی نہیں کر سکتا. کیونکہ ہم نے ہر ہیلمٹ کی ڈیوائس کے ساتھ اس کی بائک کی ڈیوائس کا پیئر بنایا ہے. تو آپ کو اس کو تیار کرنے میں کتنا وقت درکار تھا یا کتنا وقت لگا اس میں, اور پھر اس کے آپ کا جو پرسنل ایکسپینس تھا اپنا پہلا اسمارٹ ہیلمٹ تیار کرنے کے لیے, اس کے بارے میں ذرا مجھے ڈیٹیل بتائیں. R&D کاسٹ تو کافی لگتی ہے. جب بھی آپ کچھ نہ کچھ نیا مارکیٹ میں لے کے آتے ہیں تو اس پہ راؤنڈ اباؤٹ 8 to 9 months ہمیں لگے ہیں. اس کو پہلے بھی ورکنگ ہو رہی تھی لیکن پراپر جو R&D اسٹارٹ ہوئی ہے اس میں ہمارے 8 to 9 months لگے ہیں. میں دیکھ رہا تھا پہلے بھی کہ آپ نے یہ جو انر سائڈ ہے جی ہیلمٹ کی, یہ بڑی کلین ہے, محسوس نہیں ہوتا کہ آپ نے یہاں پہ کوئی سینسر, یا عموماً دیکھنے میں لگتا ہے کہ یہ نارمل سا ہی ہے لیکن اس میں سینسر جو ہے فکس ہے. بالکل فکس ہے, اور اس میں بیٹری ہے, اور بیٹری کا چارجنگ پورٹ بھی ہم نے نکالی ہے, بیکاز کہ اس کا ہمارے پاس 2 weeks کا چارجنگ ٹائم ہے. آپ ایک دفعہ چارج کرتے ہیں تو 2 weeks تک وہ آپ کو بیک اپ دیتا ہے, تو 2 weeks کے بعد آپ اس کو ریچارج بھی کر سکتے ہیں. عموماً اگر ہم کہیں لانگ ٹور پہ آف روڈس کے لیے نکلتے ہیں تو اس میں جو ہے اس کی بیٹری جو ہے وہ کتنا جو ہے وہ اچھی ثابت ہو سکتی ہے, کتنے کلومیٹرز تک جو ہے وہ ٹریول اس پہ کیا جا سکتا ہے؟ ہم ان دا سینس آف ٹائم اس کو آورز لیتے ہیں, تو ہم نے اسی حوالے سے 2 weeks اس کا, بیکاز کہ ہم نے ایوریج لیا ہے کہ ایک دن میں جو فوڈ پانڈا یا اس طرح کی سروسز میں جو ڈرائیور ہوتا ہے وہ 8 hours ڈرائیو کرتا ہے, تو اس حوالے سے ہم نے 2 weeks کا ٹائم رکھا ہے. اگر کوئی کم اس کو یوز کرتا ہے 2 hours کرتا ہے تو وہ اس طریقے سے زیادہ ہو جائے گا. اینڈ اس کو آپ چارج کر سکتے ہیں بائک کی بیٹری کے ساتھ. آپ ٹور پہ ہیں تو آپ اس کو بائک کی بیٹری کے ساتھ بھی چارج کر سکتے ہیں. تو جو اس میں ہیلمٹ میں جو سینسرز لگے ہیں وہ بھی ریچارجیبل ہیں؟ بیسیکلی وہ بیٹری پہ آپریٹ ہو رہے ہیں اور بیٹری ریچارجیبل ہے. جیسے آپ نے بتایا کہ ہیلمٹ اور بائک کنیکٹڈ ہیں اور تھرو موبائل بھی وہ کنیکٹڈ ہوتی ہے, تو اگر چوری وغیرہ کا معاملہ پیش آتا ہے, ڈکیتی وغیرہ کا, تو اس میں یہ کیسے جو ہے وہ اپنا ریئیکٹ کرتا ہے ہیلمٹ؟ بالکل, ہمارے ہیلمٹ میں ایک ایمرجنسی بٹن ہے. میں آپ کو پہلے بھول گیا کہ جیسے ہی آپ کے خدا نہ خواستہ کوئی چوری یا ڈکیتی ہوتی ہے تو آپ جیسے ہی اس بٹن کو ایک دفعہ پریس کرتے ہیں تو ایسے ہوتا ہے کہ ہر 2 منٹ بعد آپ کے اسی گارڈین کے نمبر پہ اور پولیس نمبر پہ کال جاتی ہے, اور گارڈین کے نمبر پہ ہر 2 منٹ بعد SMS الرٹ جاتا ہے ود میپ لوکیشن. اسی طریقے سے لائیو لوکیشن کے ساتھ کلکیبل جو ہے نا گوگل میپ کی. مزید اس میں کیا کیا فیچرز آپ نے ایڈ کیے ہوئے ہیں, تھوڑا سا مجھے تفصیلاً بتائیں, کیونکہ سینسر پہ بھی بات ہو گئی, اس کی کنٹرولنگ کی بات بھی ہو گئی, تو مزید کوئی ایسا فیچر ہے جو ہڈن ہو ابھی تک؟ بالکل, میں نے اوور سپیڈنگ کی بات کی. ہمارے پاس اس طریقے سے ہے کہ جو گارڈین کے پاس ہمارے پاس اس کا پورٹل ہوگا نا تو اس پہ سپیڈ ڈیٹیکشن ہو رہی ہوگی کہ ایک ہیلمٹ کی ایکسیس جو ہے وہ کتنے لوگوں تک ہو سکتی ہے, کتنے اکاؤنٹس تک ہو سکتی ہے؟ گارڈین کو جس کے پاس اس کے سائن اپ اوتھینٹیکیشن ہوگی تو وہ اس کو لاگ ان کر سکتا ہے. ظاہری بات ہے آپ اپنے دوستوں کو, یاروں کو, اور کسی کو بھی نہیں دیں گے, گارڈین کو ہی دیں گے, تو گارڈین کے پاس ایک ان کا پورٹل ہوگا کہ جہاں پہ وہ اس کی سپیڈ جو ہے نا لوکیٹ کر سکتے ہیں, مینس کہ آپ کا بچہ کس سپیڈ سے جا رہا ہے, اور وہ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں بھئی آپ کا بائک یا آپ کے بچے کا بائک کتنی سپیڈ کے بعد بند ہو جائے. ریسٹرکٹ کر دیتے ہیں بھئی آپ نے 60 یا 70 یا 80 سے اوپر سپیڈ نہیں لے کے جانی, اور جیسے ہی وہ اس کو ابو لے کے جائے گا وہ بائک بند ہو جائے گا. جی ناظرین, تو یہ آپ نے اسمارٹ ہیلمٹ کی اسمارٹ فیچرز دیکھے. اب گھر پہ بیٹھے پیرنٹس جو ہے ان کی پریشانی ختم ہو سکتی ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ زیادہ سپیڈ سے جائے, تو ہم اپنے موبائل کے ذریعے ہی اس کی سپیڈ کو کنٹرول کر سکیں.